एफबीआर के शॉर्ट नोटिसेज और सिर्फ 48 घंटे का डेडलाइन। अगर आपने सुपर टैक्स की पेमेंट में सुस्ती की तो आपका बैंक अकाउंट अटैच हो सकता है। ये कोई आम नोटिस नहीं, बल्कि सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद एक अग्रेसिव रिकवरी ड्राइव है। आज के सेशन में हम इसी खतरे से बचने का तरीका समझेंगे। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन एंड वेलकम टू टैक्स लर्नर्स। मैं हूं आपका दोस्त वकास अहमद। कल की वीडियो में हमने सुपर टैक्स और फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के शॉर्ट ऑर्डर डेटेड 27 जनवरी 2026 को डिस्कस किया, और आज हम इस ऑर्डर के आने के बाद एफबीआर की जानिब से लिए जाने वाले रिकवरी मेजर्स को डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारी पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो टॉप राइट कॉर्नर में दिए हुए लिंक पे क्लिक करके पहले वो वीडियो देखें। तो बढ़ते हैं अपनी आज की स्टोरी की जानिब और जानते हैं कि सुपर टैक्स रिकवरी मेजर्स के पीछे की कहानी। पाकिस्तान के कारोबारी दुनिया में पिछले कुछ हफ्तों से एक भूचाल सा आया हुआ है। एक ऐसा अदालती फैसला सामने आया है जिसका इंतजार कई सालों से था, और इसने अरबों रुपए के टैक्स मामलात को एक ही झटके में हल कर दिया है। हल तो कर दिया है, लेकिन शायद उस तरह नहीं जिसकी बहुत सी कंपनियां उम्मीद कर रही थीं। बिल्कुल, आज हम इसी फैसले की गहराई में उतरेंगे। सुप्रीम कोर्ट का सेक्शन 4C यानी सुपर टैक्स पर हतमी फैसला। तो मकसद सिर्फ ये जानना नहीं कि फैसला क्या है, बल्कि ये समझना है कि अब आगे क्या होगा। अच्छा, तो शुरू करते हैं बिल्कुल बुनियादी बात से। ये सुपर टैक्स आखिर है? अगर आप टैक्सेशन को सिर्फ लॉ नहीं, रियल लाइफ अंडरस्टैंडिंग के साथ सीखना चाहते हैं, देन टैक्स लर्नर्स इज फॉर यू। सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपना क्वेश्चन कमेंट में जरूर पूछें। आप वीडियोस देखते हैं, इंटरेस्ट दिखाते हैं तो काइंडली सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि यहाँ हम इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस, एफबीआर नोटिसेस, ऑडिट्स और सुप्रीम कोर्ट जजमेंट्स को सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन करते हैं। क्या? देखें, ये फाइनेंस एक्ट 2022 में मुतारिफ कराया गया था। नाम से ही जाहिर है, ये एक इजाफी टैक्स था उन अफराद और कंपनियों पर जिनकी आमदनी एक खास हद से ज्यादा थी। 150 मिलियन रुपए से ज्यादा। जी, 150 मिलियन रुपए। लेकिन इसका असल मसला ये नहीं था कि ये एक इजाफी टैक्स था। दो बड़ी वजूहात थीं जिसने इसे आप कहें कि इंतहाई मुतनाज़ा बना दिया। और पहली वजह शायद सबसे बड़ी थी, इसे माजी से लागू किया गया, यानी रेट्रोस्पेक्टिव एप्लीकेशन। बिल्कुल, रेट्रोस्पेक्टिव कानून आया जून 2022 में और इसे लागू कर दिया गया टैक्स साल 2022 पर, जो कि तकरीबन खत्म हो चुका था उस वक्त तक। जी। अब जरा एक कारोबारी शख्स के नुक्ता नज़र से सोचें। आपने पूरे साल मेहनत की, अपनी कीमतें तय की, अखराजात का हिसाब लगाया और साल के आखिर में अपने खाते बंद कर दिए। यानी मैंने पूरे साल का हिसाब किताब कर लिया, शायद शेयर होल्डर्स को मुनाफा भी बांट दिया, और फिर हुकूमत कहती है कि एक मिनट, इस पैसे पर एक और बड़ा टैक्स भी देना है। वो टैक्स जो पिछले साल मौजूद ही नहीं था। ये तो किसी भी बिजनेस प्लान को उलट पुलट कर रख देगा। यही तो असल मसला था। कंपनियों के लिए ये एक झटका था। ये ऐसा ही है जैसे आप रेस जीत लें और फिनिश लाइन के बाद कोई कहे कि असूल बदल गए। और बात सिर्फ यहीं खत्म नहीं हुई, आमदनी को गिनने का तरीका भी बिल्कुल अलग था, है ना? जी हाँ, और ये तकनीकी तौर पे शायद इससे भी बड़ा मसला था। वो कैसे? देखें, आमतौर पर जब आपका टैक्स कैलकुलेट होता है तो आप अपनी आमदनी में से अपने इखराजात, डिप्रिसिएशन और सबसे अहम पिछले सालों के नुकसानात यानी ब्रॉट फॉरवर्ड लॉसेस वो माइनस करते हैं। सही। फिर जो रकम बचती है उस पर टैक्स लगता है। लेकिन सेक्शन 4C ने कहा कि नहीं, सुपर टैक्स के लिए हम इनमें से कोई भी कटौती कबूल नहीं करेंगे। अच्छा, इसकी कोई मिसाल दे सकते हैं ताकि समझने में आसानी हो? जी, एक बहुत अच्छी मिसाल है। फर्ज करें एक कंपनी ने इस साल 150 मिलियन रुपए का मुनाफा कमाया। ठीक है। लेकिन पिछले 2 सालों में उसे 150 मिलियन का ही नुकसान भी हुआ था। अच्छा। तो आम टैक्स कानून के तहत वो अपने मुनाफे को पिछले नुकसानात से एडजस्ट करेगी और उसकी काबिल टैक्स आमदनी सिफर हो जाएगी। सिफर हो जाएगी, कोई टैक्स नहीं बनेगा। बिल्कुल। लेकिन सुपर टैक्स के लिए एफबीआर ने कहा कि हम आपके पिछले नुकसानात को नहीं मानते, आपको पूरे 150 मिलियन के मुनाफे पर टैक्स देना होगा। ओह, ये तो खेल के उसूल ही बदलने वाली बात है। जी, और इसीलिए कंपनियां चुप नहीं बैठेंगी। जाहिर है, मुल्क भर से 153 से ज्यादा दरखास्तें दायर की गईं और मामला अदालतों में चला गया। आखिरकार ये सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। तो अदालत के सामने असल में क्या कानूनी सवालात रखे गए थे? कई बुनियादी सवालात थे। पहला तो ये
کہ کیا پارلیمنٹ کے پاس آئینی طور پر ایسا ٹیکس لگانے کا اختیار ہے جو ماضی سے لاگو ہو؟ ٹھیک ہے۔ دوسرا، کیا یہ آمدنی کی مصنوعی تعریف جس میں نقصانات کی اجازت نہیں، قانونی طور پر جائز ہے؟ اور ایک اور نقطہ، امتیازی سلوک کا بھی تو تھا۔ جی بالکل، یہ جو 15 مخصوص شعبوں جیسے بینکنگ، سیمنٹ، شوگر وغیرہ پر 10% کی اونچی شرح سے ٹیکس لگایا گیا، اس پر ٹیکس دہندگانوں کا موقف کیا تھا کہ یہ غیر منصفانہ کیوں ہے؟ ان کا موقف بہت واضح تھا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ یہ آئین کے آرٹیکل 25 کی خلاف ورزی ہے، جو قانون کے سامنے برابری کی ضمانت دیتا ہے۔ بالکل۔ ان کا سوال تھا کہ اگر ایک ٹیکسٹائل کمپنی اور ایک سیمنٹ کمپنی دونوں 500 ملین کا منافع کمائیں تو سیمنٹ کمپنی سے زیادہ ٹیکس کیوں؟ یعنی ریاست سب کے ساتھ یکساں سلوک کیوں نہیں کر رہی؟ جی، ان کے مطابق یہ ایک واضح امتیازی سلوک تھا جس کی کوئی معقول وجہ نہیں تھی۔ اور ماضی سے اطلاق والے نقطے پر کیا ان کے پاس کوئی ٹھوس آئینی دلیل تھی؟ جی، ان کے پاس ٹھوس قانونی دلائل تھے۔ وکلا نے ویسٹڈ رائٹس یعنی حاصل شدہ حقوق کا اصول پیش کیا۔ مطلب؟ یہ کہ جو حقوق ایک بار قانون کے تحت مل جائیں انہیں بعد میں قانون بنا کر چھیلا نہیں جا سکتا۔ اچھا۔ ان کا کہنا تھا کہ ٹیکس سال 2022 کے جو قوانین تھے ان کے تحت کاروبار کرنا ان کا حاصل شدہ حق تھا۔ تو کئی سال یہ کیس چلا، ہائی کورٹس میں کچھ فیصلے ٹیکس دہندگانوں کے حق میں بھی آئے، اور پھر 27 جنوری کو سپریم کورٹ کا حتمی فیصلہ آیا۔ اور جب آیا تو وہ بالکل غیر متوقع تھا۔ مطلب؟ بہت سے قانونی ماہرین اور کاروباری حلقے کسی درمیانی راستے یا کچھ ریلیف کی توقع کر رہے تھے، لیکن فیصلہ ایک فیصلہ کن اور تقریباً مکمل جیت تھی ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے لیے۔ یعنی عدالت نے ٹیکس دہندگانوں کے تقریباً تمام دلائل مسترد کر دیے۔ جی، تقریباً تمام۔ ایک ایک کر کے ان نکات پر بات کرتے ہیں۔ ماضی سے اطلاق کے بارے میں عدالت نے کیا کہا؟ یہ سب سے بڑا سوال تھا۔ یہاں عدالت کی دلیل بہت دلچسپ اور تکنیکی تھی۔ ہائی کورٹس نے کہا تھا کہ ٹرانزیکشن ہو چکی ہے، سال ختم ہو چکا ہے۔ صحیح۔ لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ جب تک آپ نے ٹیکس ایئر 2022 کے لیے اپنا ریٹرن فائل نہیں کیا، جو کہ قانون آنے کے بعد فائل ہونا تھا۔ بالکل، تب تک وہ سال قانونی طور پر بند نہیں ہوا۔ اچھا۔ چونکہ ریٹرن فائل کرنے کا عمل ابھی باقی تھا، اس لیے پارلیمنٹ کو اس سال کے لیے ٹیکس قوانین میں تبدیلی کا اختیار حاصل تھا۔ یہ ایک ایسی قانونی تشریح تھی جس نے پورے کیس کا رخ ہی بدل دیا۔ جی بالکل۔ دیکھیں، عدالت کے نقطہ نظر سے اس فیصلے میں ایک بڑا پیغام ہے، وہ یہ کہ پارلیمنٹ کے ٹیکس لگانے کے اختیارات بہت وسیع ہیں، خاص طور پر جب ملک غیر معمولی معاشی حالات سے گزر رہا ہو۔ یعنی عدالت نے ریاست کی مالیاتی ضروریات کو کاروباری اداروں کے استحکام پر فوقیت دی۔ بالکل، یہ فیصلہ صرف ٹیکس کے بارے میں نہیں ہے، یہ ریاست اور کاروبار کے تعلقات کی نئی تعریف کر رہا ہے۔ اور آمدنی کی تعریف اور امتیازی سلوک کے بارے میں کیا فیصلہ ہوا؟ ان دونوں نکات کو بھی عدالت نے برقرار رکھا۔ عدالت نے کہا کہ پارلیمنٹ کو حق ہے کہ وہ کسی خاص ٹیکس کے لیے آمدنی کی اپنی تعریف وضع کرے۔ اور وہ 15 شعبوں پر اضافی ٹیکس؟ اسے امتیازی سلوک نہیں سمجھا گیا۔ عدالت کے مطابق ان شعبوں نے غیر معمولی منافع کمایا تھا، اس لیے ان پر زیادہ ٹیکس لگانے کا ایک معقول تعلق موجود تھا۔ اور یہ بھی واضح کر دیا کہ یہ بینکنگ کمپنیوں اور کیپٹل گینز پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ جی ہاں، صرف تیل اور گیس کی تلاش کرنے والی کچھ کمپنیوں اور چند فلاحی فنڈز کو کچھ محدود تحفظ ملا ہے۔ لیکن کاروباری اداروں کی بھاری اکثریت کے لیے یہ ایک مکمل شکست تھی۔ جیسا کہ ایک تجزیہ کار نے کہا، ٹیکس پیئر کو تقریباً کوئی ریلیف نہیں ملا۔ اچھا، تو یہ تو ہوئی قانونی باتیں، لیکن اب زمین پر کیا ہو رہا ہے؟ اگر میں آج ایک کمپنی چلا رہی ہوں جس پر یہ ٹیکس لاگو ہوتا ہے تو میرے دفتر میں اس وقت کیا ماحول ہوگا؟ اس وقت ان دفاتر میں افراتفری کا عالم ہوگا۔ نتائج فوری اور شدید ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق حکومت کو تقریباً 300 ارب روپے کی ریونیو کی کمی کا سامنا تھا۔ اور اب ایف بی آئی اس فیصلے کو استعمال کر کے اس کمی کو پورا کرنے کے لیے پوری طرح متحرک ہو چکا ہے۔ جی، وہ بہت تیزی سے کارروائی کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس اس کی ایک بہترین مثال بھی ہے۔ یہ ایف بی آر کا ایک نوٹس ہے۔ اس میں صاف لکھا ہے کہ سپریم کورٹ کے 27 جنوری کے فیصلے کے بعد آپ پر ٹیکس کی ادائیگی واجب ہے۔ اور ادائیگی کے لیے وقت کتنا دیا ہے؟ صرف چند دن کا۔ بالکل۔ یہ نوٹس اس بات کا ثبوت ہے کہ اب عملی طور پر کیا ہو رہا ہے۔ یہ صرف کمپنیوں کو نہیں بلکہ ان افراد کو بھی جا رہے ہیں جن کی آمدنی زیادہ تھی۔ اس نوٹس میں دیکھیں،
FBR ने उनकी तमाम आमदनी, कैपिटल गेन्स, डिविडेंड, कर्ज पर मुनाफा, सब कुछ मिलाकर। जी सब मिलाकर 207 मिलियन रुपए से ज्यादा की कुल आमदनी का हिसाब लगाया है और इस पर 4.1 मिलियन रुपए से ज्यादा का सुपर टैक्स का मुतालबा किया है। और नोटिस की जुबान देखें कितनी सख्त है। फौरी अदायगी करें वरना ये कोई दरखास्त नहीं, ये एक वाज़ेह धमकी है। बिल्कुल, इससे अंदाजा होता है कि FBI इस मामले में कितनी संजीदा है और उन पर रेवेन्यू इकट्ठा करने का कितना दबाव है। कई तज्जियाकार यही बता रहे हैं कि FBI 1 या 2 दिन की डेडलाइन के साथ रिकवरी नोटिस भेज रहा है। और अगर अदायगी ना हुई तो बैंक अकाउंट्स मुंसलिक करने की कार्रवाई शुरू कर देगा। तो जिन लोगों ने स्टे ऑर्डर ले रखे थे या कम अदायगी की थी, अब उन्हें सूद समेत पूरी रकम फौरी तौर पर अदा करनी होगी। जी बिल्कुल। तो अगर हम इस सारी गुफ्तगू का खुलासा करें, एक इंतहाई मुतनाज़ा टैक्स जिसे माजी से लागू किया गया, उसे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया, लेकिन अदालत ने तकरीबन मुकम्मल तौर पर टैक्स हुक्काम के हक में फैसला दे दिया। और न सिर्फ इस टैक्स को बल्कि उसके 2022 से इतलाक को भी कानूनी और आईनी करार दे दिया। बिल्कुल। और इसका अमली नतीजा ये है कि FBI एक बहुत बड़े रेवेन्यू गैप को पुर करने के लिए एक बड़े पैमाने पर वसूली मुहिम चला रहा है। टैक्स देनदार, चाहे वो बड़ी कंपनियां हों या ज्यादा आमदनी वाले अफराद, अब उन्हें फौरी अदायगी के मुतालबात का सामना है। और उनके पास अमल करने के अलावा कोई चारा नहीं है। जी, इस वक्त तो कोई चारा नहीं। ये सब देखकर एक बड़ा सवाल जहन में आता है। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर टैक्स यानी सेक्शन 7E से मुतालिक एक और बड़ा केस भी अभी सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा है ना? जी, वो भी एक बहुत अहम केस है। ये था हमारा आज का टॉपिक। आपसे मुलाकात होगी हमारी नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपना क्वेश्चन कमेंट